बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आपकी खिदमत में सलामुन अलैकुम। सलाम के बाद खुदावंद मुताल की बारगाह में दुआ है कि खुदावंद मुताल इस माह मुबारक रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा करने की तौफीक इनायत फरमाए। जो हमारी पिछली गुफ्तगू थी, यानी जो लास्ट गुफ्तगू थी, उसमें हमारी गुफ्तगू का जो मौजू और महवर था वो तौबा थी। यानी हमने तौबा के हवाले से डिटेल में गुफ्तगू की और बयान किया कि तौबा सिर्फ लकलके ज़बान नहीं है, सिर्फ ज़बान से तौबा करना, अस्तगफार पढ़ना या इस्तिगफार पढ़ना, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि कहना, अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि कहना काफ़ी नहीं, बल्कि कहा कि तौबा के 4 मराहिल हैं, 4 अरकान हैं, उन तमाम मराहिल से गुजरना ज़रूरी है, तब जाके इंसान की तौबा जो है वो कबूल होती है। आज इस नशिस्त में हम बात करेंगे दुआ के हवाले से। क्या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे शाबानिया में दुआ के हवाले से कुछ बयान किया है? जैसा कि पिछली जो हमारी गुफ्तगू थी, बहुत सारी गुफ्तगू, बहुत सारी डिस्कशंस हमारी हो चुकी थी। उनमें से एक जो डिस्कशन और डिबेट थी, उसमें बयान हमने किया था कि जो खुतबे शाबानिया है उसको 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक हिस्से में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह मुबारक रमजान के फजाइल इरशाद फरमाए हैं। एक दूसरे हिस्से में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजादारों के लिए माह मुबारक रमजान में आमाल बयान फरमाए हैं, और उन्हीं आमाल के ज़िम्न में हमने कहा था एक काम जो है वो तौबा है जो हमने अंजाम देना है, और एक काम जो आज हम बयान करेंगे वो है दुआ। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे शाबानिया में इरशाद फरमाते हैं, वतूबू इलल्लाहि मिन ज़ुनूबिकुम, कि तुम खुदावंद मुताल की बारगाह में तौबा करो, जो गुनाह तुम अंजाम दे चुके हो। तुम माह मुबारक रमजान की इन नेक साआत से, इन अजीम लम्हात से और अवकात से इस्तिफादा करके खुदावंद मुताल की बारगाह में अपने गुनाहों की मगफिरत तलब करो। और आगे फरमाते हैं, जो कि हमारी आज की इस गुफ्तगू का मौजू है, फरमाते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वरफउ इलैहि ऐदियकुम बिद्दुआ फी औकाति सलातिकुम, कि वरफउ इलैहि ऐदियकुम, एक और अहम काम रोजादारों ने जिसे अंजाम देना है इस माह मुबारक रमजान में खुतबे शाबानिया की रोशनी में, वो है वरफउ इलैहि ऐदियकुम, कि तुम इस माह मुबारक रमजान में खुदावंद मुताल की बारगाह में दुआ के लिए अपने हाथों को बुलंद करो। अब यहां पे सवाल यह है कि 24 घंटे में हम किसी भी वक्त दुआ मांगे, या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई वक्त, खास वक्त मुअय्यन करके हमें बताया है कि तुम इस वक्त जो है वो दुआ मांगो। वैसे तो दुआ के लिए कोई वक्त मुअय्यन नहीं है, आप जब चाहें दुआ मांगे, हम जब चाहें हम खुदा की बारगाह में दुआ मांग सकते हैं। चलते फिरते, खाते पीते, काम करते हुए, किसी भी वक्त हम दुआ मांग सकते हैं। उसके लिए कोई स्पेशल वक्त मुअय्यन नहीं है। लेकिन यहां पर इस खुतबे शाबानिया में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम खुदावंद मुताल की बारगाह में दुआ मांगो, दुआ के लिए अपने हाथों को बुलंद करो, फी औकाति सलातिकुम औ सलवातिकुम, कि जो तुम्हारे नमाज के औकात हैं, जो नमाज का टाइम है,
उनमें, या हम कहें नमाज के बाद या नमाज से पहले जो नमाज के अवकात हैं, उनमें तुम खुदावंद मुताल की बारगाह में दुआ के लिए अपने हाथों को बुलंद करो। अब यहां पे क्यों रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ का वक्त मुअय्यन किया, फी औकात सलातिकुम, की नमाज के जो अवकात हैं उसमें तुम दुआ मांगो। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फ़इन्नहा, क्योंकि ये जो नमाज के अवकात हैं, फ़इन्नहा, ये नमाज के अवकात अफज़लुस साआत, ये बेहतरीन साआत हैं, ये बेहतरीन अवकात हैं दुआ मांगने के लिए। क्यों बेहतरीन अवकात हैं, यानी नमाज के जो अवकात हैं ये क्यों बेहतरीन अवकात हैं? फरमाते हैं यंजुरुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल फीहा बिर्रहमति इला इबादिही, क्योंकि ये जो नमाज के साआत है, नमाज के जो अवकात है, इनमें खुदावंद मुतआल यंजुरुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल, खुदावंद मुतआल इन नमाज के अवकात में, नमाज के साआत में यंजुरु, देखते हैं, अपनी रहमत की नजर डालते हैं अपने इबाद के ऊपर। यानी खुदावंद मुतआल नमाज के अवकात में, नमाज के जो साआत हैं उनमें अपने इबाद पर, अपने बंदों पर रहमत की नजर डालते हैं, यानी रहमत की निगाह से, रहमत की नजर से अपने बंदों को देखते हैं। इसी वजह से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम नमाज के अवकात में खुदावंद मुतआल की बारगाह में दुआ के लिए अपने दोनों हाथों को बुलंद करो, इसलिए कि ये बेहतरीन साआत हैं और इन साआत और अवकात और लम्हात और लहजात में खुदावंद मुतआल अपने बंदों की तरफ रहमत और मोहब्बत की नजर से देखते हैं। युजीबुहुम इदा नाजौहु, जब खुदावंद मुतआल के बंदे इन साआत में, इन अवकात में, यानी नमाज के साआत और नमाज के अवकात में जब वो खुदावंद मुतआल से मुनाजात करते हैं, खुदावंद मुतआल से गुफ्तगू करते हैं, तो फिर युजीबुहुम, खुदावंद मुतआल जवाब देता है, उन मुनाजात का जवाब देता है। वयुलब्बीहिम इदा नादौहु, इन नमाज के अवकात में जब इंसान खुदा को पुकारता है तो खुदावंद मुतआल भी लब्बैक कहता है। इंसान की सदा पर खुदावंद मुतआल भी लब्बैक कहता है। वयुअतीहिम इदा सअलूहु, और जब खुदावंद मुतआल के बंदे खुदा से इन अवकात में, नमाज के साआत में कुछ मांगते हैं तो युअतीहिम, खुदावंद मुतआल भी उन्हें अता करता है, उन्हें दे देता है। वयस्तजीबु लहुम इदा दअऊहु, वयस्तजीबु लहुम इदा दअऊहु, जब उससे दुआ करते हैं, जब खुदा से कुछ मांगते हैं तो खुदावंद मुतआल भी इजाबत फरमाता है, यानी उनकी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाता है। खुतबे शाबानिया में एक जगह पहले बात हुई थी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था फस्अलुल्लाह बिनियतिन सादिका, कि तुम खुदावंद मुतआल से सच्ची नीयतों के साथ मांगो, वक़ुलूबिन ताहिरा, और पाक और पाकिज़ा दिलों के साथ तुम खुदावंद मुतआल से मांगो। और फिर यह बात भी पहले गुजर चुकी है कि वअमलुकुम फीहि मुस्तजाब मकबूल, वअमलुकुम फीहि मकबूल, कि इस माह मुबारक रमजान में साइम यानी रोजादार जो भी अमल, नेक अमल अंजाम देता है तो वो खुदावंद मुतआल की बारगाह में मकबूल है, कबूल है। और फिर ये लाइन भी जिक्र हुई थी व दुआउकुम फीहि मुस्तजाब, कि इस माह मुबारक रमजान में तुम जो भी दुआ मांगते हो तो वो दुआ भी आपकी कबूल हो जाती है। अजीजान मोहतरम, अब दुआ के हवाले से
तफसीली गुफ्तगू करने की जरूरत है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अद्दुआ सिलाहुल मुमिन व अमूदुद्दीन व नूरुस समावाति वल अर्ज़। ये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है। ये खुतबे शाबानिया का हिस्सा नहीं है। एक और हदीस जो अभी मैंने आपके सामने बयान की कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ के हवाले से फरमाते हैं, दुआ की अहमियत के हवाले से फरमाते हैं, अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, कि ये जो दुआ है ये सिलाहुल मुमिन है, मोमिन का असलहा है। असलहा यानी वेपन, ये मोमिन का वेपन है, ये मोमिन का असलहा है। अब सवाल यहां पे ये है कि इंसान अपने साथ असलहा क्यों रखता है, या इंसान जब मैदान जंग में चला जाता है तो वहां अपने साथ असलहा लेकर क्यों जाता है? तो इसका जवाब जो है वो बड़ा सीधा साधा और सिंपल है। जो हम असलहा रखते हैं, पहली वजह तो ये कि हम अपनी हिफाजत के लिए, अपनी फैमिली की हिफाजत के लिए, अपने घर बार की हिफाजत के लिए, अपने अजीजों की हिफाजत के लिए हम अपने साथ असलहा रखते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, कि दुआ जो है वो मोमिन का असलहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये मोमिन जो है वो खतरे में है। मोमिन जो है वो खतरे में है। क्यों? इसलिए कि शैतान लईन जो है, शैतान मलऊन जो है, वो हमेशा मोमिन के ताक़ुब में होता है, मोमिन को राह रास्त से मुनहरिफ करने की, गुमराह करने की कोशिश में होता है। तो इसीलिए कहा गया कि अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, कि मोमिन का सबसे बड़ा असलहा और वेपन मुश्किलात के मुकाबले में वो क्या है? दुआ है। जो चीज इंसान को गुमराह होने से बचा सकती है, राह रास्त से, सिरात मुस्तकीम से, गुमराह हो जाने से, मुनहरिफ हो जाने से महफूज रख सकती है, उसको प्रोटेक्शन दे सकती है, वो है दुआ। अद्दुआ सिलाहुल मुमिन। और इस जुमले से दुआ की अहमियत का भी अंदाजा हो जाता है एक मोमिन की जिंदगी में। बस अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, मोमिन का सबसे बड़ा असलहा, सबसे बड़ा वेपन, उसकी अपनी प्रोटेक्शन के लिए, अपने नफ्स की प्रोटेक्शन के लिए वो दुआ है। दूसरा, व अमूदुद्दीन, दुआ सिलाह मोमिन है, मोमिन का असलहा है। आगे फरमाते हैं यही दुआ व अमूदुद्दीन, दीन का सुतून है। देखें, हम जब अमूद की बात करते हैं, उसूल की बात करते हैं, तो उसूल दीन 4-5 हम बयान करते हैं, तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत, क़यामत, और हम कहते हैं दीस आर द पिलर्स ऑफ रिलीजन, कि ये उसूल दीन है, शरीयत के ये पिलर्स हैं, ये शरीयत के अमूद हैं। यहां पर ये जो फरमाया है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि दुआ जो है वो अमूदुद्दीन है, उसकी वजह यह है कि दुआ की अहमियत एक मोमिन की जिंदगी में बहुत ज्यादा है। मुश्किलात के मुकाबले में, शैतान के मुकाबले में, जो चीज इंसान को गुमराही, जलालत से और इनहराफ से महफूज रख सकती है, वो है दुआ। इसी वजह से जो पहला जुमला था उसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, और दूसरा जो सेंटेंस है उसमें फरमाया व अमूदुद्दीन, कि यही दुआ
وہ دین کے پلرز میں سے ایک پلر ہے، دین کے جو ستون ہے ان ستونوں میں سے ایک ستون ہے۔ آگے فرماتے ہیں وَنُورُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور یہ دعا جو ہے یہ نور ہے، یہ لائٹ ہے۔ نور السماوات والارض، سماوات یعنی آسمان، ارض یعنی زمین، یہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے۔ عزیزان محترم، امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں الدعاء مفتاح الرحمہ ومصباح الظلمہ، کہ یہ جو دعا ہے یہ کیا ہے؟ یہ مفتاح الرحمہ ہے۔ مفتاح کہتے ہیں کلید کو، چابی کو، کی کو عربی میں۔ رحمت کا تو آپ کو پتہ ہی ہے، بلیسنگز آف گاڈ، کہ یہ جو دعا ہے یہ رحمت اور محبت کی چابی ہے۔ یعنی اگر آپ خداوند متعال کی بارگاہ میں اگر بخشش طلب کرنا چاہتے ہو، اس کی رحمتیں چاہتے ہو، اس کی مغفرتیں چاہتے ہو، اس کی برکتیں چاہتے ہو، اور آپ چاہتے ہو کہ خداوند متعال آپ پر اپنی خاص نظر ڈالے، خاص نگاہ ڈالے، اپنا رحم و کرم کرے آپ کے اوپر، تو اس کے لیے سب سے بہترین چیز جو ہے وہ دعا ہے۔ اس وجہ سے فرمایا امام علی علیہ السلام نے کہ الدعاء مفتاح الرحمہ، کہ یہ جو دعا ہے یہ رحمت کی کلید ہے، رحمت کی چابی ہے۔ اسی طرح سے فرماتے ہیں وَمِصْبَاحُ الظُّلْمَ، دعا جو ہے وہ مصباح کہتے ہیں چراغ کو، لائٹ کو، یہ چراغ روشنی کو، کہ اسی طرح سے یہ دعا جو ہے وہ مصباح الظلم ہے۔ ظلم کہتے ہیں اندھیرے کو اور تاریکی کو۔ انسان کی زندگی میں دعا کی جو پوزیشن اور سٹیٹس ہے وہ مصباح، چراغ، نور اور لائٹ جیسی ہے، اور انسان کو گمراہی سے بچانے کے لیے انسان کی زندگی میں دعا کی ضرورت ہوتی ہے۔ پس امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ دعا جو ہے وہ رحمت کی کلید اور چابی ہے، اور اسی طرح مصباح الظلمہ یہ چراغ اور روشنی ہے تاریکی میں، یعنی انسان کو تاریکی اور اندھیروں سے نکالنے کے لیے یہ دعا جو ہے وہ مصباح اور چراغ کی حیثیت رکھتی ہے۔ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں علیکم بسلاح الانبیاء، کہ اے مومن تم پر، علیکم یعنی تم پر لازم ہے، تم پر واجب ہے، کیا؟ بسلاح الانبیاء، کہ تم اپنے لیے اسلحہ کا انتظام کرو، اہتمام کرو۔ البتہ کون سا اسلحہ؟ فرماتے ہیں علیکم بسلاح الانبیاء۔ تو کسی نے پوچھا، جب امام رضا علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اے مومن، اے انسان، تم اپنے لیے انبیاء والا جو اسلحہ ہے، جو انبیاء کا جو اسلحہ تھا، انبیاء علیہ السلام جس اسلحہ اور ویپن سے استفادہ کرتے تھے، تم بھی اپنے لیے اسی ویپن اور اسلحہ کا اہتمام کرو۔ تو قیلا ما سلاح الانبیاء، جو امام رضا علیہ السلام کے جو مخاطب تھے ان میں سے کسی نے پوچھا ما سلاح الانبیاء، یا امام یہ بتائیں کہ انبیاء کا اسلحہ کیا تھا؟ تو امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قال الدعاء، انبیاء علیہ السلام جس اسلحہ سے اپنی اور اپنی قوم کا دفاع کرتے تھے وہ اسلحہ تھا دعا، الدعاء۔ دعا کے انسان کی زندگی میں جو ہے وہ بہت سارے آثار ہیں، یا ہم دوسرے الفاظ میں اگر یہ کہیں کہ دعا کی ضرورت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے۔ خداوند متعال سمیع ہے، خداوند متعال علیم ہے، عالم ہے، وہ بصیر ہے، وہ تو سب کچھ دیکھتا ہے، سب کچھ جانتا ہے۔
ہماری ہر ایک چیز سے وہ واقف ہے، ہماری جو شہ رکھ ہے اس سے زیادہ وہ ہم سے قریب ہے، تو پھر خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا مانگنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو عزیزان محترم، اگر آپ مطالعہ کریں قرآن کی آیتوں کا یا روایات کا مطالعہ کریں تو ایک چیز میں یہاں پہ بیان کروں گا کہ جس کی بہت زیادہ اہمیت ہے کہ ہم دعا کیوں مانگتے ہیں خداوند متعال سے۔ اس کی ایک ریزن وہ یہ ہے کہ یہ دعا جو ہے وہ امید آور ہے۔ دعا کا دوسرا نام جو ہے وہ امید ہے۔ جب ہم خداوند متعال سے مناجات کرتے ہیں، اس کی بارگاہ میں حاضری دے کر اس سے جب بات کرتے ہیں، اس سے مانگتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو اس دعا کے نتیجے میں ہمیں امید ملتی ہے۔ یعنی ہم خود کو زندہ انسانوں میں شمار کرتے ہیں۔ جو شخص خداوند متعال کی بارگاہ میں خدا سے مانگتا ہے اس کا شمار زندہ انسانوں میں ہوتا ہے۔ جو شخص پر امید ہے، تمام تر زندگی کی مشکلات اور مسائل کے باوجود جو شخص پر امید ہے، جو ہمیشہ پازیٹیو ہے، جو ہمیشہ مثبت اور مثبت فکر رکھتا ہے، اس شخص کا شمار جو ہے وہ زندہ انسانوں میں ہوتا ہے۔ اور جو لوگ اپنی زندگی میں مایوس ہیں، ڈس اپوائنٹڈ ہیں، ڈس اپوائنٹمنٹ کا شکار ہیں، مایوسی کا شکار ہیں، یاد رکھیں کہ ان انسانوں کا شمار جو ہے وہ زندہ انسانوں میں نہیں ہوتا بلکہ دے آر ڈیڈز، وہ مردہ لوگ ہیں۔ پس جو دعا کے آثار ہیں ان میں سے سب سے بہترین اثر انسان کی زندگی میں وہ ہے امید کا پیدا ہونا، کہ جب انسان خدا سے جو ریلیشن ہے، خدا سے جو رابطہ ہے، خدا سے جو ارتباط ہے، خدا سے جو اس کا کنیکشن ہے، اس کو دعا کے ذریعے جب مضبوط اور سٹرونگ کرتا ہے تو اس کی زندگی میں امید آ جاتی ہے، اس کی زندگی میں روشنی آ جاتی ہے، اس کی زندگی میں نور آ جاتا ہے، اس کی زندگی میں معرفت آ جاتی ہے، اس کی جان میں جان آ جاتی ہے۔ پس خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا مانگنے کا سب سے بڑا فائدہ انسان کی زندگی میں وہ یہ ہے کہ دعا انسان کو امیدوار بنا دیتی ہے، دعا انسان کو پر امید کر دیتی ہے، دعا انسان کو مضبوط بنا دیتی ہے، دعا انسان کو مشکلات اور مسائل کے مقابلے میں سٹرونگ کر دیتی ہے۔ اب بہت سارے لوگ مومنین جو ہے وہ پوچھتے ہیں، مولانا صاحب ہم تو بہت دعا مانگتے ہیں، ہم ہمیشہ بعد از نماز ہم خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، ہم مانگتے ہیں، لیکن ہماری دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ تو عزیزان محترم، یہ ایک سیپریٹ ٹاپک ہے کہ انسان کی دعا قبول کیوں نہیں ہوتی، وہ کون سے موانع ہیں، وہ کون سی رکاوٹیں ہیں جن کی وجہ سے انسان کی دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ بہت سارے موانع جو ہے وہ کتابوں میں بیان ہو چکے ہیں، میں یہاں پر ایک کی طرف اشارہ کر کے اپنی بات جو ہے وہ سمیٹ لوں گا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اطب کسبک تستجب دعوتک۔ شاید رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی لوگ پوچھتے تھے کہ اے حبیب خدا، اے رسول خدا، کہ ہم دعا تو کرتے ہیں لیکن ہماری دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ تو شاید کسی کے جواب میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہو کہ اطب کسبک، کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ خداوند متعال آپ کی دعا قبول کرے تو سب سے جو پہلا کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اطب کسبک، کسب یعنی کاروبار کو کہتے ہیں، کمانے کو، کہ تم یہ جو اپنا کاروبار ہے، یہ جو تم کام کرتے ہو، یہ جو تم کما کر گھر لے آتے ہو، اپنے پیرنٹس کو، اپنے بہن بھائیوں کو اور اپنے بچوں کو جو تم کھلاتے ہو، خود بھی جس رزق سے تم استفادہ کرتے ہو،
سب سے پہلے اتب کسبک، تم اپنے کاروبار کو پاک اور طیب بناؤ، یعنی حلال طریقے سے تم کماؤ، حرام طریقے سے رزق اور روزی چیزیں گھر مت لے کے آؤ، تم حلال طریقے سے جو ہے وہ کماؤ۔ جب تم حلال طریقے سے کماؤ گے تو نتیجے کے طور پر تستجب دعوتک، پھر تمہاری دعا جو ہے وہ خداوند متعال کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی، خداوند متعال تمہاری دعا قبول کرے گا۔ کیوں یہ جو حلال رزق ہے، یہ جو رزق ہے، یہ جو کاروبار ہے، اس کا پاک اور طاہر ہونا یعنی حلال طریقے سے کمانا کیوں ضروری ہے؟ وہ آگے حدیث میں اس کی ریزن جو ہے وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں، فَإِنَّ الرَّجُلَ يَرْفَعُ اللُّقْمَةَ إِلَى فِيهِ حَرَامًا فَمَا تُسْتَجَابُ لَهُ دَعْوَةٌ 40 يَوْمًا۔ آگے یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، اس لیے دعا کی قبولیت کے لیے کاروبار کا پاک اور طاہر ہونا اس لیے ضروری ہے کیونکہ جب انسان، رجل یعنی آدمی، شخص، انسان، یرفع اللقمۃ الی فیہ، جب انسان کوئی لقمہ، کون سا لقمہ؟ حرامن، جب انسان حرام لقمہ جو ہے وہ اپنے منہ میں ڈال دیتا ہے یا اپنے منہ میں ڈالنے کے لیے منہ کی طرف لے جاتا ہے تو فما تستجاب لہ دعوۃ، تو اس کی دعا پھر خدا کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ 40 یومن، 40 دنوں تک اس انسان کی دعا خداوند متعال کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ پس عزیزان محترم، ناظرین محترم، جن کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ ہم دعا تو مانگتے ہیں، ہمیشہ مانگتے ہیں، ہر نماز کے بعد مانگتے ہیں، لیکن ہماری دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی، تو یاد رکھیں جو دعا کی قبولیت کے راستے میں جو چیزیں رکاوٹ ہیں یا جو موانع ہیں، ان میں سے ایک ہے آپ کا کاروبار۔ خدا نخواستہ اگر آپ حرام طریقے سے کماتے ہیں، حرام طریقے سے آپ کاروبار کرتے ہیں، حرام چیزیں آپ کما کر گھر میں لے کے آتے ہیں، اپنی فیملی کو بھی کھلاتے ہیں اور خود بھی کھاتے ہیں، تو یاد رکھیں کہ آپ کی دعا خداوند متعال کی بارگاہ میں جب آپ ایک لقمہ حرام کا اپنے منہ میں ڈال دیتے ہیں تو پھر 40 دنوں تک آپ کی دعا جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی۔ تو عزیزان محترم، دعا مانگنے سے پہلے دعا کے حوالے سے معرفت حاصل کرنا بھی ضروری ہے۔ دعا کے جو موانع ہیں ان میں سے ایک معنی یہ ہے کہ اگر ہمارا کاروبار جو ہے وہ حرام پر مشتمل ہے، ہم اپنی روزی اور اپنا رزق جو ہے اگر وہ حرام طریقے سے کماتے ہیں تو یاد رکھیں کہ ہماری دعا خداوند متعال کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ اگر ایک ہی لقمہ حرام کا منہ میں ڈالنے سے، کھانے سے 40 دنوں تک دعا قبول نہیں ہوتی، تو جو لوگ مسلسل حرام طریقے سے کماتے ہیں تو پھر ان کی دعا تو کسی صورت میں بھی قبول نہیں ہو سکتی۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں اس سے آگے بات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔